बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम वालिदैन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए तालीमी साल की ये सुबह उम्मीदों की किरण लेकर आई है। कल की जो सुबह होगी हमारी इंशाअल्लाह, ये वो लम्हा है जहाँ ख्वाब हकीकत का सफ़र शुरू करते हैं और नए कदम कामयाबियों की राह पर चलना सीखते हैं। आएँ अल्लाह के नाम से इस खूबसूरत सफ़र का हम आगाज़ कर लें कि वही इल्म देने वाला है और वही रास्ता दिखाने वाला है। बच्चों के लिए कि प्यारे बच्चों, ये जो नया सेशन है आपका 2026 और 27, ये कहानी है, एक खाली किताब है जिसे तुमने अपने अमल से भरना है। हर दिन, हर पीरियड, हर मिनट, हर सेकंड एक मौका है। हर सबक, हर नई चीज़, हर नई बात, हर एक्टिविटी, हर स्पीच, हर इंगेजमेंट, हर ग्रुप डिस्कशन, हर रोल प्ले, हर प्रोजेक्ट, हर डिबेट, ये एक रोशनी है। और हर मेहनत जो आप स्कूल के अंदर और घर के अंदर करते हैं, वो तुम्हें जो तुम्हारी मंजिल है उसके करीब ले जाएगी। खुशी से स्कूल आएँ सीखने को, कि हम सीखना चाहते हैं उसको अपना दोस्त बनाएं। PIS से लेकर के आगे तमाम बच्चे सीखने को अपना दोस्त बनाएं। खेल खेल के सीखें और कामयाबी को अपना ख्वाब बनाएं। प्यारे बच्चों, याद रखो, कामयाबी सिर्फ जहानत में नहीं, बल्कि अच्छे किरदार और आपका अच्छा रवैया, आपकी अच्छी गुफ्तगू, आपकी अच्छी नशिस्त व बर्खास्त में है। आपकी वक्त की पाबंदी लाजमी है, उसको अपनाएं। ये एक अपने अंदर ले आएं अपने वक्त की पाबंदी को। जो आपके मौलमीन हैं, आपके असातिज़ा कराम हैं, उनका एहतराम करें। और क्लासरूम में जब लर्निंग हो रही हो तो उसमें कोशिश होनी चाहिए कि डिसिप्लिन हो, नज़्म व ज़ब्त हो। और जो आपके दोस्त हैं, आपके क्लासमेट्स हैं, उसके साथ मोहब्बत के साथ, शफ़क़त के साथ और इज़्ज़त के साथ पेश आ जाएं। ये जो आप बच्चे, आपका जो अच्छा अखलाक है, ये खुशबू है। जिस तरह खुशबू अगर यहाँ पर हो, आपको एक खुशी और राहत सी महसूस होती है, इस तरह आपके अच्छे अखलाक से पूरे क्लासरूम के अंदर, पूरे स्कूल के अंदर, पूरे घर के अंदर, पूरे माशरे के अंदर एक खुशबू फैलती है और ये सब इंसानों के दिल और दिमाग में बस जाती है। प्यारे बच्चों, आपको जो क्लासरूम का वर्क दिया जाता है, क्लासरूम में जब आप इंगेज होते हैं लर्निंग में, उसमें आप सीखें, वक्त ज़ाया ना करें और तवज्जो से, अटेंशन से आपकी आंखें, आपका दिमाग मुकम्मल तौर पर मशगूल हो, उस चीज़ों में बिज़ी हो। और जो आप नोटबुक्स हैं आपके साथ, अगर उस पर कुछ लिखना भी चाहते हैं खूबसूरत के साथ, किताबों को खूबसूरती के साथ उनको पढ़ना, उन पर राइट करें, नो प्रॉब्लम। उस पर अच्छी हर एक चीज़ राइट करे जो जिससे आप सीख सकते हैं, लेकिन उसको फाड़े ना। ये तुम्हारी मेहनत का जो है ये आईना है। आप किसी को दिखा सकते हैं वो किताब, आप किसी को दिखा सकते हैं वो अपनी नोटबुक। देखो ना, ये मैंने सीखा है और जो मैंने सीखा है वो मैं ज़ुबानी भी बयान कर सकता हूँ। और ये देखें ना, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर कुछ समझ ना आए तो क्वेश्चन करें, सवाल करें, बार बार सवाल करें, अपने क्लासमेट से सवाल करें। सवाल जो है, यानी क्वेश्चन जो है, ये नॉलेज या इल्म के दरवाजे क्या कहते हैं, ओपन करते हैं, खोलते हैं। होमवर्क बोझ नहीं, ये आपकी लर्निंग है। हर एक चीज़ आप पर बोझ नज़र आती है, लेकिन जब आप वो कर लेते हैं, उसके बाद जो खुशी राहत आपको मुयसर होती है, उसका कोई अंदाज़ा ही नहीं हमें। तो होमवर्क को अपने ख्वाबों की सीढ़ी समझें।
अपने वक्त को कीमती समझें। खेल खेल के वक्त, पढ़ाई पढ़ाई के वक्त, और जब आराम का वक्त हो, रात को सोने का वक्त हो, तो वक्त पर, अगर 8 बजे रात को सोने का वक्त हो 8 बजे सोएं, अगर 9 बजे हो 9 बजे सो जाए। आप ये ना देखें कि मेरे वालिदैन सोए हैं या नहीं सोए हैं, आपने सोना है। इन तमाम चीज़ों में आपने तवाज़ुन रखना है, ना ज़्यादा सोना, ना ज़्यादा खाना, ना ज़्यादा खेलना, इसी तरीके से ना ज़्यादा पढ़ना। ये सब आपके सेहत के लिए नुकसानदेह हो जाएंगी। मोबाइल ख़ुसूसन आजकल, टीवी, लेकिन आजकल ख़ुसूसन मोबाइल, कोशिश करें इसकी आदत ना डाल दे। ये ऐसी आदत होती है जिस तरह अगर आपको एक टॉफ़ी पसंद है और आप रोज़ाना खाते हैं और ना खाएं तो आप अजीब से, आपको बेचैनी सी होती है कि आज टॉफ़ी नहीं है, वो नहीं है। तो ये इस तरीके से मोबाइल की आदत आपको पड़ जाती है। कोशिश करें कि इसको कम करें। जल्दी सोएं और जल्दी उठें, ये गाना गाते जाते जाएं। कामयाब लोग वो हैं जो अपने वक्त के खुद मालिक होते हैं। अपने वक्त के वो खुद मालिक होते हैं। वो खुद तय करते हैं, वो खुद प्लान करते हैं और खुद उसी के मुताबिक फिर वो चलते हैं। कोई और चीज़ मेरे वक्त को वो बर्बाद नहीं कर सकता है। घर में, आप घर में यहाँ स्कूल से जाते हैं, जिस तरह स्कूल में मौलमीन का, असातिज़ा कराम का, आपके जो एजुकेटर्स हैं उनका, टीचर्स हैं जो उनका आप रिस्पेक्ट करते हैं, यही काम आपने घर में करना है। घर में अपने वालिदैन, अपने बड़े बहन, अपने बड़े भाई और बाकी दीगर अफराद, और बाहर अगर आपको कोई भी आपसे उम्र में बड़ा हो, आपसे एज में बड़ा हो, सो उनकी आपने रिस्पेक्ट करनी है, उनका एहतराम करना है, उनकी बात को आपने सुनना है और गौर करना है उन पर। वालिदैन आपके लिए एक कीमती सरमाया है। उनकी बात अगर आप मानेंगे तो आप कामयाब से कामयाब होते जाएंगे। आपके लिए हर जो मुश्किल काम है, हर मुश्किल होमवर्क है, हर मुश्किल मज़मून है, हर मुश्किल टेस्ट है, वो आसान से आसान होता जाएगा। तो जो वालिदैन हैं वो आपके लिए एक सरमाया है। और वालिदैन किराम, आपसे भी मुखातिब हम हैं। आपकी जो मोहब्बत है, शफ़क़त है, यानी जिसको हम शफ़क़त बोलते हैं, ना लाड और प्यार है और ना सज़ा, साइकोलॉजिकल हो, नफ्सियाती हो या जिस्मानी हो। आपकी शफ़क़त ये वो मतवाज़न रास्ता है। आपकी शफ़क़त, रहनुमाई और जो अटेंशन है, तवज्जो है, अगर बातचीत के ज़रिए है या उनके साथ बैठने में या उनके साथ खेलने में, ये बच्चे की ज़िंदगी का सबसे कीमती सरमाया होता है, एसेट होता है। बाकी चीज़ हम तो समझेंगे कि उनके लिए बड़े-बड़े घर, महलात बना देंगे, बड़ी-बड़ी ये चीज़ें कर देंगे, वो उनकी ज़िंदगी का सरमाया नहीं है। ये बच्चे महज़्ज़ब तरीके के साथ बढ़ेंगे, आगे होंगे, तो आप फ़ख्र करेंगे, हम फ़ख्र करेंगे कि देखो ना ये मेरे बच्चे हैं। लोग उसकी तारीफ़ करेंगे। तो असल हमने उस पर वो करना है, फ़ोकस करना है, हमने ज़्यादा वक्त उस चीज़ की तरफ ध्यान देना है। हम रोल मॉडल होते हैं उन बच्चों के लिए, एक मिसाल होते हैं। मोहतरम वालिदैन, हमारा जो स्कूल है, जिसका जो विज़न है, हम सिर्फ एकेडमिक तक महदूद नहीं है, यानी एकेडमिक भी, क्रिएटिविटी यानी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, जिसमें तहकीक और जस्तजू भी है, हम सिर्फ वहाँ तक महदूद नहीं हैं। यानी जब हम इल्मी तरक्की की बात करते हैं, तालीम की बात करते हैं, इल्म की बात करते हैं, इल्मी तरक्की की बात करते हैं, तो सिर्फ रटा रटाई की बात नहीं करते, हम तहकीक और जस्तजू की बात करते हैं। लेकिन फिर भी ये तमाम हमारे लिए फिर भी 50% है। 50% हमारे लिए बिहेवियर है, किरदार है। हम बच्चों की ज़हनी, समाजी, जज्बाती और रूहानी, स्पिरिचुअल नशोनुमा पर काम करते हैं, जिसका रिज़ल्ट वो 5-10 साल बाद वो नज़र आता जाएगा कि वाक़तन इनमें ये चीज़ें हैं। क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा आला नहीं है जिस पर हम इसको इस तरीके के साथ टेस्ट कर लें कि या फिलफोल उसका नतीजा हमें आख़ज़ हो जाए। ये सबसे अहम है, यही हमारी पहचान है।
ہماری کوشش ہوتی ہے، اگرچہ ہر بچہ ہماری معصوم ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کچھ پیرنٹل اگنورینس کی وجہ سے یا سینئر کلاسز میں اگر وہ بچے میں بیہیویئر کی ویکنیسز ہیں جس سے پورا سسٹم ڈسٹرب ہو رہا ہے، سو وی وانٹ کہ وہ ان کے ایڈمیشن ہی یہاں نہ ہو۔ سیم ہماری ہائرنگ جو ہے، ہم ٹیچرز کو، نان ٹیچنگ سٹاف کو جو ہائر کرتے ہیں، اس میں سب سے اولین ہی اس چیز کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم ان کے اکیڈمک یا علمی ترقی کی طرف آتے ہیں۔ سب سے اہم یہی چیز ہے، کیونکہ معلمین جس طرح والدین آپ رول ماڈل ہیں، اس طرح یہیں وہ بھی رول ماڈل ہے ان تمام، ان کو ایک مہذب انسان بنانے کے لیے۔ ہمارے نزدیک جو رویہ ہے یہی ہماری پہچان ہے، اسکول کی پہچان ہے، اس وجہ سے ہم منفرد ہیں۔ ہم ایک ایسا مہذب انسان بنانا چاہتے ہیں جو مکمل طور پر، اور جب ہم مہذب انسان بنانے کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈگنیفائڈ ہیومن بینگ کا جو سٹیٹس ہے وہ قرآن اور اللہ نے دیا ہے، تو قرآن و سنت کی جو گائیڈنس ہے اس کے مطابق ہم نے آگے جانا ہے۔ ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہم اسکول بھی ہیں، ہم مدرسہ بھی ہیں، صحیح ہے۔ ہمارے ہاں دین اور دنیا کی اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے، ہم سب اس کو دین ہی سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دیا گیا راستہ ہی سمجھتے ہیں۔ محترم والدین، دو چیزوں پر بات کرنی ہے، ایک ہے CARE، کیئر ہے، ایک ہے ٹرسٹ، یہ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ کہ CARE ہمارا ایسا بڑا اصول ہے کہ ہم آپ کے بچوں کو ایسا، کوشش ہماری یہی ہوتی ہے، کمی بیشی ہر جگہ ہوتی ہے، کہ جیسے یہ ہمارے اپنے بچے ہوں، یہیں انفرادیت ہوتی ہے اوپر سے لے کر کے تمام تک۔ جب آپ کا بچہ ہمارے پاس آتا ہے تو آپ کو ایسا یقین ہونا چاہیے، ایسا ایمان ہونا چاہیے کہ بالکل آپ بے فکر ہوں کہ یہ ایسے لوگوں کے پاس ہمارا بچہ ہے کہ ہمیں کسی چیز کی ابھی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ بچہ جو ہے شفقت، حفاظت اور تربیت کے ایسے ہاتھوں میں ہے جہاں ہر بچہ بغیر کسی ڈسکریمنیشن کے قیمتی ہے۔ ہم اعتماد پر چلتے ہیں، ٹرسٹ، اعتماد پر چلتے ہیں، خواہ مینجمنٹ کا اعتماد ہو سٹاف کے ساتھ کہ ہر ایک چیز فیئر پالیسی کے ساتھ، ایک جسٹس کے ساتھ، ایک انصاف کے ساتھ، ایک یکسانیت کے ساتھ، اس میں کوئی بائسنس نہ ہو، کسی کی طرف جھکاؤ نہ ہو، ہم وہیں چلتے ہیں۔ سیم ہمارا والدین کے ساتھ ہیں، سو اگر یہ ٹرسٹ بیچ میں نہ ہو تو چیزیں پھر مشکل ہو جاتی ہیں، اور یہی جو ٹرسٹ ہے، یہی اعتماد جس کو اردو میں کہتے ہیں، یہی ہماری طاقت ہے۔ ہم چاہتے ہیں والدین کہ ہمارا بچہ جب یہاں سے گریجویٹ ہو، جب ہم گریجویٹ کا لفظ یوز کرتے ہیں کہ ECC، اب یہ ایک علیحدہ لرننگ تھی، اس کی علیحدہ ٹائمنگ تھی، اس کی علیحدہ ایک پیریڈس تھے، وہ ختم ہو کر کے وہ بچہ گریجویٹ ہو کر کے پرائمری میں آتا ہے۔ اس طرح پرائمری میں بچہ 5th گریڈ کو پاس کر کے وہ آگے گریجویٹ ہو کر کے وہ پھر مڈل اور ہائی کی طرف چلا جاتا ہے۔ سو ان تمام کی ہر ایک کی اپنی اپنی ضروریات، اپنی ٹائمنگ، اپنی ہر ایک چیز ہوتی ہے، اسی کے مطابق ہم چلتے ہیں۔ تو یہ جو گریجویٹس ہیں اور پھر سپوز 10th کے بعد جو اسکول سے ہی الوداع کر دیتے ہیں، تو وہ اعتماد کے ساتھ بولے، اخلاق کے ساتھ چلے، ایک مثبت سوچ کے ساتھ وہ آگے بڑھے اور اللہ سے وہ جڑے رہیں۔ اگر بیچ میں سے ہم اللہ نکال دیں، یہ تمام ہماری چیزیں کو زیرو سے ضرب کر دیں، کچھ نہیں بچ جائے گا۔ کہ جب یہ گریجویٹ ہوں گے، وہ نہ صرف ایک کامیاب انسان بنیں گے بلکہ ایک بہترین مسلمان۔ جب ایک کامیاب انسان ہوگا اور اس کے ساتھ اس کا بیلیف بھی ہوگا تو وہ بہترین مسلمان کہلائے گا۔ محترم والدین، یہ جو سفر ہے ہمارا سارا، یہ اکیلے نہیں ہے۔ اگر آپ اس کو اکیلے سمجھیں گے تو آپ غلطی پر ہیں۔ ہم سمجھیں گے کہ یہ آپ کا ہے، آپ کا بچہ ہے، آپ نے تعلیم و تربیت کرنی ہے، آپ نے بڑا کرنا ہے، تو ہم غلطی پر ہیں۔ ہم اور اساتذہ کرام اور اسکول اور والدین، یہ سب مل کر کے ان سب نے چلنا ہے۔ بچوں کی تعلیم میں شراکت بہت ضروری ہے۔ اگر اسکول کے ایونٹس ہو، میٹنگز ہو، وہ ضرور کوشش کریں گے اس کے لیے ٹائم نکالے۔
اسی طرح اسکول کے جو ریسورسز ہے یعنی جو فیسز ہیں جس کو انڈائریکٹ ٹیکس ڈائریکٹ ٹیکس آپ کہہ سکتے ہیں. گورنمنٹ اسکول والے تو ہم سے انڈائریکٹ ٹیکس لیتے ہیں پھر اس سے ان کی تنخواہیں بنتی ہیں. جو پرائیویٹ اسکولز ہیں وہ تو ڈائریکٹ ٹیکس فیس لے کر کے یعنی ڈائریکٹ ٹیکس لیتے ہیں. تو یہ جو فیسز ہیں اسی سے یہ اسکول کی رننگ ہوتی ہے. آپریشنل جو منتھلی رننگ ہوتی ہے اگر اس میں ہو سکتا ہے کمی بیشی ہو سی لیکن جب ایک اصول ایک ضابطہ مقرر ہے جس طرح کلاس روم کے اندر بچے ہوئے کہ جب آپ سوال کریں تو ریز یور ہینڈ نہ کریں گے آپ نہیں بولیں گے آپ کویسچن نہیں کریں گے یا آپ نے کچھ بات کرنی ہے ریز یور ہینڈ ایک اصول ہے. آپ کے ہم کیوں توڑے کسی ایک بچے کے لیے نہیں. سیم اگر فیس کے لیے ایک اصول ہے کہ یہ تاریخ ہے یا یہاں جمع کرنی ہے تو وہ ہم کیوں توڑیں کسی ایک پیرنٹ کے لیے کیوں اس کے لیے ہم وہ کریں. تو وہ شفافیت وہ کنسسٹنسی نہیں رہے گی. اور رابطہ یقینی بنائیں اسکول کے ساتھ پازیٹیو جو مثبت بھی تعاون ہیں وہ جاری رکھیں اور اس طریقے سے کے ساتھ والنٹیئر بنے اسکول کے کاموں میں. ہم آپ کی رائے کی قدر کرتے ہیں لیکن یہ بات بھی آپ اس کو بھی آپ بیلیف میں ڈال دیں یقین میں ڈال دیں کہ جو آپ کی معلمین ہیں جو اسکول کا نظام ہے اسکول کا سسٹم ہے یا جو مینجمنٹ ہے وہ تعلیم کے میدان میں ان کا جو اسکول کا ایکسپیرینس ہے یا جو نظام ہے بچوں کی بہتری کے لیے جو ترتیب دیتے ہیں کیلنڈرز بناتے ہیں ٹائم ٹیبل بناتے ہیں ڈفرینٹ قسم کی پالیسیز بناتے ہیں یا وہ بناتے ہیں یا روٹین چلاتے ہیں یا ایکٹیویٹیز کو کس طریقے سے وہ پرفارم کرتے ہیں سو اس میں ان کا ایکسپیرینس زیادہ ہے تو شاید آپ کی ایکسپیرینس کم ہونے کی وجہ سے یا نہ ہونے کی وجہ سے آپ کی رائے وہ اتنی درست نہ ہو. سو آپ یہ یقین رکھیں کہ جو اسکول ہے وہ بہتر ہی سوچ رہا ہے بہتر ہی کر رہا ہے. اگر جہاں پر بھی ان کو ایڈجسٹمنٹ نظر آتی ہے جہاں بھی جو چیز نظر آتی ہے وہ ضرور انہوں نے کر رہنا ہے کیونکہ ہم نے سوچنا ہے جس طرح ہم ایک بچے کو نہیں دیکھتے ہیں سارے بچے ہمارے ایک جیسے ہوتے ہیں اس طرح ہماری کوشش یہی ہے کہ پیرنٹس بھی یہی یقین رکھے یہی ایمان رکھے کہ جتنے بھی بچے یہ ہمارے بچے ہیں پوری اس کمیونٹی ساتھ چلے گی. تو اپنا جو ذاتی مفاد ہوتا ہے ذاتی سیلف انٹرسٹ ہوتا ہے یا ذاتی ایک خواہش ہوتی ہے یا ذاتی ایک کچھ مجبوری وغیرہ ہوتی ہے آپ کو وہ قربان کرنی پڑتی ہے ایک معاشرے کی اس کے لیے. تو ان سے بڑھ کر کے پورے اسکول اور ہر بچے کے لیے سوچے ایسے سوچے کہ ہر بچہ میرا بچہ ہے ہر والد اور والدہ یہی سوچیں. تو آئیں مل کر یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم علم کے چراغ جلائیں گے ہم کردار کے پھول کھلائیں گے ہم اپنے بچوں کو وہ انسان بنائیں گے جو روشنی بھی ہو اور رہنمائی بھی. اللہ ہمیں اس امانت کو جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے بائی بلڈ دی ہے اور ہمیں ان کو انڈائریکٹلی دے دی ہے معلمین کو ہمیں اس امانت کو بہترین طریقے سے نبھانے کی توفیق عطا فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.